We welcome you to our beloved channel, Qasasul Noor. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, इंसान की ज़िंदगी मसरूफियात, गफलत और आजमाइशों से भरी हुई है, मगर इन सब में एक ऐसा अमल है जो बहुत आसान, बहुत मुख्तसर और बहुत अजीम है। ऐसा अमल जो ज़ुबान पर हो मगर अर्श इलाही तक पहुँचता है। ऐसा अमल जो दिल को सुकून देता है, कब्र के अंधेरों में रोशनी बनता है और क़यामत के दिन इंसान के चेहरे को मुनव्वर कर देता है, और वो है तस्बीह यानी अल्लाह का जिक्र। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स वज़ू की हालत में ना भी हो तब भी हर वक्त अल्लाह का जिक्र करता रहे, तस्बीह पढ़ता रहे, वो अल्लाह के खास बंदों में से है। ये वो बंदे हैं जिनके दिलों में अल्लाह की याद बसती है। नाजरीन, तस्बीह दरअसल दिल की ग़िज़ा है। जिस तरह जिस्म को जिंदा रखने के लिए खाना ज़रूरी है, इसी तरह रूह को जिंदा रखने के लिए जिक्र ज़रूरी है। जिस दिल में अल्लाह का जिक्र नहीं, वो दिल मुर्दा है। अल्लाह ताला फरमाता है, मेरी याद से ही दिलों को सुकून मिलता है। ये सुकून दुनिया की किसी चीज से नहीं मिलता, ना दौलत से, ना शोहरत से, ना दुनिया की आसाइशों से। ये सुकून सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के जिक्र से हासिल होता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सुबह शाम 100 मरतबा सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर कहता है, इसके गुनाह समंदर की झाग के बराबर भी हों तो अल्लाह ताला इसे मुआफ फरमा देता है। सुबहान अल्लाह। ये कैसा आसान अमल है और कितनी बड़ी मगफिरत इसमें पोशीदा है। नादरीन, तस्बीह सिर्फ अल्फाज का मजमूआ नहीं, ये दरअसल बंदगी का इजहार है। जब जुबान पर सुबहान अल्लाह आता है तो बंदा इकरार करता है कि मेरा रब हर ऐब से पाक है। जब अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो दिल शुक्र से भर जाता है। जब अल्लाह अकबर कहता है तो इसके सामने दुनिया की सारी बड़ाइयाँ छोटी पड़ जाती हैं, और जब ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है तो गोया दिल का हर गोशा शिर्क से पाक हो जाता है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कसरत से अल्लाह का जिक्र करता है, अल्लाह ताला इसे दुनिया की मुसीबतों से महफूज रखता है। एक और मौका पर फरमाया कि तस्बीह कब्र के अजाब से बचाती है। कितना अजीम इनाम है नाजरीन। कब्र एक ऐसी मंजिल है जिससे कोई नहीं बच सकता, मगर वहाँ के अंधेरों में अगर कुछ रोशनी हो सकती है तो वो ईमान, नेक अमाल और जिक्र इलाही की बरकत से है। एक रवायत के मुताबिक फरमाया गया कि जो शख्स हर नमाज के बाद 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाह अकबर कहता है, अल्लाह ताला इसके तमाम गुनाहों को मुआफ फरमा देता है, चाहे वो समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। अल्लाह अकबर। ये वो अमल है जिसके लिए ना कोई वक्त दरकार, ना कोई माल, ना कोई ताकत, सिर्फ नीयत खालिस हो और जुबान पर अल्लाह का नाम हो। नाजरीन, हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में छोटी छोटी बातों पर परेशान हो जाते हैं। रिज्क की कमी, बीमारी, बेसुकूनी, दिल की घबराहट। कभी हमने ये सोचा कि शायद ये सब हमारी गफलत की वजह से है। अल्लाह के जिक्र से गफलत ही तो वो जंग है जो दिलों पर चढ़ जाता है। जो बंदा सुबह शाम अपने रब को याद करता है वो कभी अकेला नहीं रहता। अल्लाह खुद कुरान में फरमाता है कि मैं अपने बंदे के साथ होता हूँ जब वो मुझे याद करता है। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मालदार लोग सदका देते हैं, नेकियों में हमसे आगे निकल जाते हैं, हम क्या करें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसी चीज ना बताऊं जिससे तुम इनसे सिबकत ले जाओ? हर नमाज के बाद 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाह अकबर कहा करो। ये वो तस्बीह है जो हर वक्त बंदे के नामाए अमाल में नेकियों का इजाफा करती रहती है। नाजरीन, ये तस्बीह सिर्फ एक जुबान की हरकत नहीं बल्कि दिल की बेदारी है। जो शख्स वजू के साथ बैठकर या चलते फिरते काम करते हुए अल्लाह को याद करता है, इसकी जिंदगी में
برکت آتی ہے، گھر میں سکون آتا ہے، اولاد نیک بنتی ہے، رزق میں برکت ہوتی ہے اور سب سے بڑھ کر اللہ راضی ہو جاتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب میرا بندہ میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، اگر وہ مجھے تنہائی میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے تنہائی میں یاد کرتا ہوں، اور اگر وہ مجمع میں میرا ذکر کرتا ہے تو میں فرشتوں کے مجمع میں اس کا ذکر کرتا ہوں۔ کیا یہ عزت کم ہے کہ خود خالق کائنات ہمارے ذکر پر ہمیں یاد کرے؟ ناظرین، تسبیح کو معمول بنا لیجئے، وضو ہو یا نہ ہو، زبان کو عادت ڈال لیجئے کہ وہ ہر وقت اللہ کے ذکر میں مشغول رہے۔ صبح اٹھ کر کھانے کے بعد، سوتے وقت، سفر میں، گاڑی میں، ہر لمحہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کہنے کی عادت اپنائیے۔ یہ تسبیح نہ صرف گناہوں کو مٹا دیتی ہے بلکہ مشکلات کو بھی آسان کر دیتی ہے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنے دل کو ذکر الہی کا عادی بنا لیتا ہے، اس کے لیے دنیا بھی جنت بن جاتی ہے۔ ناظرین، آج کے دور میں لوگ نفسیاتی دباؤ، بے چینی اور ڈپریشن میں مبتلا ہیں۔ اگر وہ صرف چند لمحے روزانہ ذکر میں گزاریں تو ان کے دلوں سے بے سکونی ختم ہو جائے۔ یہی وہ عمل ہے جس نے اولیاء اللہ کو مقام قربت تک پہنچایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، سب کے تذکرے قرآن میں ذکر الہی سے جڑے ہیں۔ یونس علیہ السلام نے جب مچھلی کے پیٹ میں اللہ کو یاد کیا، اللہ نے انہیں نجات دی۔ داؤد علیہ السلام جب ذکر کرتے تو پہاڑ اور پرندے بھی تسبیح میں شامل ہو جاتے۔ یہ ہے ذکر کی طاقت۔ ناظرین، آج اگر ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں، اپنی قبر کو منور کرنا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے برکت چاہتے ہیں، تو صرف زبان پر نہیں، دل سے تسبیح پڑھنا شروع کریں۔ روزانہ کم از کم 100 مرتبہ الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر ضرور پڑھیں۔ یہ تسبیح ماں باپ کے لیے رحمت بن جاتی ہے، اولاد کے لیے برکت اور بندے کے لیے نجات۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ صبح شام 10 بار یہ کلمات پڑھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیتا ہے۔ یہ وہ نیکی ہے جس کا پھل قیامت کے دن بندہ خود دیکھے گا۔ ناظرین، وقت گزرتا جا رہا ہے، قبریں آباد ہو رہی ہیں، مگر ہم غفلت میں ہیں۔ اللہ کے ذکر کی دعوت آپ کے لیے یاد دہانی ہے۔ کل نہیں، آج سے شروع کیجئے، اپنے بچوں کو سکھائیے، اپنے گھر میں اللہ کا نام عام کیجئے۔ جب گھروں میں تسبیح کی آوازیں گونجتی ہیں تو رحمت کے فرشتے اترتے ہیں، گناہوں کی کالک مٹ جاتی ہے اور مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں۔ آخر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ فرمان یاد رکھیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو بندہ میری یاد سے غافل رہتا ہے، میں اس کی زندگی میں تنگی ڈال دیتا ہوں، اور جو میرا ذکر کرتا ہے، میں اس کے دل کو خوشی سے بھر دیتا ہوں۔ پس ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ قبر میں سکون ہو، زندگی میں آسانی ہو، اولاد نیک ہو، رزق میں برکت ہو اور قیامت کے دن چہرہ روشن ہو، تو آج سے تسبیح کو لازم کر لیجئے۔ وضو ہو یا نہ ہو، ہر وقت اللہ کو یاد کیجئے۔ یہی وہ ذکر ہے جو قبر میں بھی ساتھ جائے گا اور اللہ کے سامنے آپ کی شفاعت کرے گا۔ اللہ ہمیں اپنے ذکر کرنے والوں میں شامل فرمائے اور ہمیں اس عظیم عمل کی توفیق دے جو دنیا و آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنے۔ آمین یا رب العالمین۔